गांव के मौलवी साहब ने किसी चोर को मस्जिद में पनाह दे दी। सुबह हुई तो चोर मौलवी साहब के सामान के साथ साथ मस्जिद की टूटियाँ, पंखे, लाउड स्पीकर और जाए नमाज भी ले गया। मौलवी साहब ने उसके बाद चोर को बद्दुआएं देना शुरू कर दी। ये आज तक उसे बुरा भला कह रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि कसूर किसका था, चोर का या मौलवी साहब का। आप भी यकीनन चोर को बुरा भला कहेंगे, लेकिन असल ज़िम्मेदार मौलवी साहब थे। ये जानते थे कि ये जाना पहचाना चोर है, ये चोरी के जुर्म में जेल भी भुगत चुका है, लेकिन ये इसके बावजूद उस पर एतबार कर बैठे, लिहाजा गलती मौलवी साहब की थी। ये भूल गए इंसान की सरशिस्त और पस मंज़र नहीं बदलता। अफ़गान भी सदियों से ऐसे हैं। ये आज के एहसान फरामोश नहीं हैं, ये हज़ारों साल से तारीख़ की गुज़रगाह पर बैठे हैं। माजी में जब भी अगर कोई हिंदुस्तान जाता था तो इसे अफ़गानों की सरज़मीन से गुज़र कर जाना पड़ता था, और अगर कभी कोई हिंदुस्तानी 2/3 दुनिया से मिलना चाहता था तो उसे भी अफ़गानिस्तान के दरवाज़े पर दस्तक देना पड़ती थी। अफ़गान ख़ुद भी वॉरियर्स थे। तारीख़ के हर दौर में इनका कोई ना कोई मैदान जंग रहा। ये ईरान के इलाकों पर हमले करते थे, उज़्बेकों का मुकाबला करते थे, या फिर हिंदुस्तान में दाखिल होकर तबाही मचा देते थे। हिंदुस्तान इनके लिए आसान तरीन शिकार होता था। ये दर्रा खैबर पार करते थे और पानीपत तक इन्हें किसी मुज़ामत का सामना नहीं करना पड़ता था। ये अगर पानीपत की जंग जीत जाते थे तो दिल्ली की ईंट से ईंट बजाकर वापस चले जाते थे, और अगर जंग हारते थे तो भी ये ठीक ठाक माल समेट कर वापस लौट जाते थे, और 1-2 साल बाद ज़्यादा ताकत से हमला आवर हो जाते थे। उस ज़माने में मानसून हिंदुस्तान का सबसे बड़ा डिफेंस था। बरसात में हिंदुस्तान के तमाम दरिया भर जाते थे और ज़मीनें दलदली हो जाती थीं, चुनाचे फ़ौजों की मूवमेंट रुक जाती थी। दूसरा, बरसात में हिंदुस्तान में मलेरिया और इसहाल की वबाएं फूट पड़ती थीं, जिससे धड़ाधड़ फ़ौजी मरने लगते। अमीर तैमूर ने 1398 ईस्वी में हिंदुस्तान पर हमला किया। उसकी आधी फ़ौज दिल्ली के सामने इसहाल की वजह से मर गई। उसे हिंदुस्तान से भागना पड़ गया और इसके बाद उसने पीछे मुड़ कर नहीं देखा। अफ़गान पहाड़ी इलाके के रहने वाले हैं, इनसे हिंदुस्तान की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती थी, चुनाचे ये बहार के मौसम में आते थे, जी भर कर लूटते थे और बरसात से पहले अटक का पुल पार कर जाते थे। मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूँ कि अफ़गान हिंदुस्तान और हिंदू से सख्त नफ़रत करते थे। आज भी अफ़गानी ज़ुबान में हिंदू का बच्चा ठीक ठाक गाली है। ये जब किसी से नाराज़ होते हैं तो उसे हिंदू का बच्चा या हिंदू कह देते हैं। ये ख़ुद को बहादुर और ईमानदार साबित करने के लिए ये भी कहते हैं कि मैं कोई हिंदू का बच्चा हूँ। लिहाजा इनकी असल लड़ाई भारत के साथ थी, लेकिन हमने बदकिस्मती से इसका रुख अपनी तरफ मोड़ लिया, और इसमें कहीं ना कहीं हमारी भी गलती है। हमारी सफारती अप्रोच गलत है। हम हमेशा अफ़गानिस्तान की अपोजिशन को सपोर्ट करते हैं, जबकि इंडिया अफ़गानिस्तान की हर हुकूमत को मान लेता है और इसके साथ तल्लुकात इस्तवार कर लेता है। ज़ाहिर शाह के दौर में हम मोहम्मद दाऊद को सपोर्ट कर रहे थे, जबकि भारत ज़ाहिर शाह के साथ था। उस ज़माने में तमाम अफ़गान सिनेमाओं में भारतीय फ़िल्में चलती थीं और हिंदू और सिख अफ़गानिस्तान के बड़े ताजर होते थे। दाऊद ख़ान ने ज़ाहिर शाह का तख्ता उल्टा तो हमने ज़ाहिर शाह के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर लिए, जबकि इंडिया दाऊद के साथ खड़ा हो गया। रूस आया तो हम मुजाहिदीन के साथी बन गए। हमने इन्हें रकम, ट्रेनिंग और अपने नौजवान दे दिए, जबकि इंडिया सोवियत के साथ खड़ा हो गया। रूस के बाद मुजाहिदीन की हुकूमतें बनने लगी तो हमने तालिबान तख्लीक कर दिए, जबकि इंडिया ने अपने दरवाज़े मुजाहिदीन के लिए खोल दिए। तालिबान की पहली हुकूमत आई तो हमने उनके साथ भी मत्था लगा लिया। तालिबान के बाद हामिद करज़ई और अशरफ गनी आए तो हम उनके भी मुखालिफ हो गए और तालिबान की सरपरस्ती करने लगे, और अब तालिबान इक़्तिदार में हैं तो हम उनके मुखालफों के सर पर हाथ रखने की तैयारी कर रहे हैं। जबकि भारत ने उनकी खुशी के लिए अमीर ख़ान मुत्तकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से तमाम ख़वातीन रिपोर्टर बाहर निकाल दी। हमें अपनी ये अप्रोच भी बदलना होगी। अफ़गान जिसको लेकर आते हैं, हमें अच्छे हमसाये की तरह उसे कबूल कर लेना चाहिए, उसे पीटीआई नहीं समझना चाहिए। दूसरा, हमें अब ये भी समझ लेना चाहिए कि अफ़गान डीएनए मुख्तलिफ है, इसे हर दौर में मैदान जंग चाहिए। ये किसी न किसी बैरूनी ताकत से लड़ेंगे, और अगर इन्हें ये सहूलत मुयसर ना हुई तो फिर ये आपस में भिड़ जाएंगे। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इनके लिए वो बैरूनी ताकत ना बने।
جس کے ساتھ یہ مستقل جنگ چھیڑ لیں، جبکہ بھارت انہی لائنز پر کام کر رہا ہے۔ یہ انہیں یقین دلا رہا ہے کہ پاکستان ماضی کی یونانی، منگول، نادر شاہی، تیموری، برطانوی، روسی اور امریکی سلطنت جیسا ہے۔ تم اس کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک کرو جو تم نے تاریخ میں ان قوموں کے ساتھ کیا تھا۔ ہمیں انڈیا کو یہ موقع نہیں دینا چاہیے۔ افغان اگر ہندو سے نفرت کرتے ہیں تو ہم بہت بڑے بیوقوف ہوں گے جو اس نفرت کو اپنی طرف موڑ لیں، اور بدقسمتی سے یہ ہو رہا ہے۔ افغانستان میں پاکستان اور پنجابی گالی بن چکے ہیں، جس کا ہمیں مستقبل میں نقصان اور بھارت کو فائدہ ہوگا۔ ہمیں اب کرنا کیا چاہیے؟ یہ اس وقت کھرب ڈالر کا سوال ہے۔ اس کا جواب بھارت کے ریٹائرڈ جرنیل لیفٹیننٹ جنرل KGS ڈھلو نے دیا تھا۔ یہ مقبوضہ کشمیر میں انڈیا کی 15 کور کا کمانڈر رہا۔ اس نے ایک انٹرویو میں پاکستان کے بارے میں کہا تھا، پاکستان از ناٹ اے سیریس کنٹری۔ اس کا کہنا تھا کہ پاکستان کا ہر وزیر اعظم اقتدار کے بعد ملک سے بھاگ جاتا ہے یا پھر جیل جاتا ہے، جبکہ بھارت میں واجپئی کی حلف برداری کی تقریب میں منموہن سنگھ جاتا ہے اور نریندر مودی کی تقریب میں راہل گاندھی شریک ہوتا ہے۔ پاکستانی پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتی اور ہر وزیر اعظم اقتدار کے بعد اپنی فوج کو برا بھلا کہتا ہے۔ جنرل ڈھیلو ہمارا دشمن ہے، لیکن کیا اس کی بات غلط ہے؟ بدقسمتی سے اس کا جواب نہ ہے۔ یہ دشمن ہونے کے باوجود بات ٹھیک کہہ رہا ہے۔ ہمیں اس پر غور کرنا ہوگا۔ ہمیں ملک میں سیاسی استحکام لانا ہوگا۔ کاش کوئی ایک شخص اپنے اقتدار کی قربانی دے کر ایسی حکومت بنا دے جو سب کے لیے قابل قبول ہو، اور اس کے بعد سیاسی انجینئرنگ مکمل طور پر بند کر دی جائے تو ملک استحکام کی سڑک پر آ جائے گا۔ یہ مرحلہ شروع میں مشکل ہوگا، لیکن 5 سے 10 سال میں نظام رواں ہو جائے گا۔ دوسرا، اداروں میں ایکسٹینشن ختم ہونی چاہیے۔ یہ وہ بدعت ہے جس نے ملک کو کسی قابل نہیں چھوڑا۔ آپ بے شک اداروں کے سربراہوں کو 5 یا 10 سال کے لیے مقرر کر دیں، لیکن اس کے بعد ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے۔ اسے ہر صورت جانا چاہیے۔ اس سے بھی استحکام آئے گا، ورنہ دوسری صورت میں یہ میوزیکل چیئر چلتی رہے گی اور ہر نیا آنے والا پورے ملک کا قبلہ بدلتا رہے گا۔ آپ جنرل ضیاء الحق اور جنرل مشرف کی اپروچ کا تجزیہ کر لیں۔ آپ نقصانات کا بخوبی اندازہ کر لیں گے۔ تاہم میں فیلڈ مارشل کی ہارڈ سٹیٹ کی اپروچ سے اتفاق کرتا ہوں۔ ریاست ہر صورت میں ریاست ہونی چاہیے، اسے سخت ہونا چاہیے۔ یہ کیا تھیٹر ہے کہ جس کا دل چاہتا ہے سڑکیں بند کر دیتا ہے اور ملک مفلوج ہو کر رہ جاتا ہے۔ یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ دوسرا، ہم پر کبھی امریکہ حملہ کر دیتا ہے، کبھی انڈیا اور کبھی برادر اسلامی ملک ایران اور افغانستان۔ یہ بھی کیا تماشا ہے؟ آپ کمال دیکھیں کہ اب تحریک طالبان پاکستان بھی اٹک کے پل تک اپنی امارات اسلامیہ بنانا چاہتی ہے۔ لہٰذا فوج کی اپروچ درست ہے۔ ہمیں کسی کو بھی، خواہ وہ ہمارا دوست ہے یا دشمن، پاکستان کے سرحد کی طرف دیکھنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے انڈیا کے ساتھ بھی ٹھیک نپٹا، ہم افغانستان کو ٹھیک فکس کر رہے ہیں، اور ہم نے جنوری 2024 میں ایران کو بھی جواب دے کر اپنی عزت میں اضافہ کیا تھا۔ یہ اپروچ جاری رہنی چاہیے۔ دنیا میں ہمارا کوئی دوست یا دشمن نہیں ہونا چاہیے۔ جو ہماری عزت کرے گا وہ ہمارا دوست ہوگا، اور جو ہمیں کمزور یا بھکاری سمجھے گا اس کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو ہم اس وقت کر رہے ہیں۔ اور آخری درخواست، خدا کے لیے اپنے آپ کو معاشی طور پر مضبوط کریں، مانگنا تانگنا بند کریں۔ ہم 25 کروڑ لوگ ہیں۔ آپ قوم کو ہنرمند بنائیں۔ پورے ملک میں کوئی شخص بے ہنر نہیں ہونا چاہیے۔ قوم کو اپنے وسائل میں زندہ رہنا بھی سکھائیں، اور ریاستی اداروں میں کرپشن اور لیکیج بھی ختم کریں۔ ہم پھر قوم بنیں گے۔ پاکستان کو اب خود کو سیریس ملک ثابت کرنا ہوگا، ورنہ ہم باہر اور اندر دونوں جگہوں سے مار کھاتے رہیں گے۔